वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई से मुलाकात। हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत करने पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी सुप्रीम लीडर को उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई का सतून करार दिया। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, मोहसिन नकवी और वफ़द के दीगर अरकान की भी शिरकत। अमन की खातिर भारत से बातचीत के लिए तैयार हैं। कश्मीर समेत तमाम तनाज़े बातचीत से हल करना चाहते हैं। जारहियत होगी तो उसका भरपूर जवाब देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। दोनों रहनुमाओं में वफूद की सतह पर मुलाकात भी हुई। तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। और कराची में फायरिंग, 10 साल की बच्ची जाँ बहक और अंगी 3.5 पर मुल्जिमान की मोटरसाइकिल छीनने की कोशिश। शहरी की अपनी लाइसेंस याफ्ता पिस्तौल से मुल्जिमान पर फायरिंग, दो तरफा फायरिंग की जद में आकर 10 साल की अरफा चल बसी। अहले इलाका का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तेहरान पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल। सादाबाद महल पहुंचने पर ईरानी सदर ने इस्तकबाल किया। दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। दोनों रहनुमाओं में वफूद की सतह पर मुलाकात भी हुई। तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ। पाकिस्तानी वफ्द में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर शामिल थे। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म तुर्की के दौरे पर थे, जहां उन्होंने पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने पैगाम में कहा, इस्तांबुल में प्यारे भाई रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात का एजाज हासिल हुआ। पाकिस्तानी आवाम की जानिब से तुर्क भाइयों और बहनों के लिए शुक्रिया के जज्बात का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान भी जाएंगे। अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके करेंगे। ये सिर्फ अफवाज की नहीं, पाकिस्तान की जरूरत है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की इस्लामाबाद में गुफ्तगू। कहा, IMF के अहदाफ पूरे किए। बोर्ड में पाकिस्तान का केस मैरिट पर डिस्कस हुआ। प्रोग्राम पर अमल दरामद जारी रखेंगे। पाकिस्तान को IMF की मुकम्मल मदद हासिल है। सिविल और मिलिट्री की तनख्वाहों के हवाले से अभी कोई फैसला नहीं हुआ। तकरीब से खिताब में वजीर खजाना का कहना था, पॉलिसी रेट में नुमाया कमी के मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। दुनिया पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की रफ्तार पर हैरान है। तनख्वाहदार तबके पर बोझ को कम कर रहे हैं। पाकिस्तान और IMF के दरमियान आज वर्चुअल मुज़ाकरात का इम्कान। गैस सेक्टर के 2800 अरब रुपए के गर्दिशी कर्ज पर बातचीत होगी। ज़राए का कहना है, पाकिस्तान गैस का गर्दिशी कर्ज आइंदा 5 साल में खत्म करने के लिए IMF को प्लान फराहम करेगा। गैस सर्कुलर डेट कम करने के लिए ड्यूटीज को इस्तेमाल करने की तजवीज़। हुकूमत गैस कंपनियों की 5 साल कारकर्दगी IMF को पेश करेगी। पाकिस्तान है तो सियासी जमातें हैं। पीपुल्स पार्टी समेत तमाम जमातें अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी हुई। सदर आसिफ अली जरदारी की गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से मुलाकात में गुफ्तगू। सदर जरदारी ने कहा, पाक भारत कशीदगी में भारत को मुंह की खाना पड़ी। PP ने हमेशा मुल्क और जमहूरियत की खातिर कुर्बानियां दी। पीपुल्स पार्टी पंजाब में मुतहरिक और फाल हो गई है। गवर्नर पंजाब ने कहा, बिलावल भुट्टो अवामी मैंडेट से मुल्क के अगले नौजवान वजीर-ए-आज़म होंगे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सजा मुअत्तली का केस मुकर्रर न हो सका। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, कारकुन जज्बात काबू में रखें, ईद से पहले बानी का केस मुकर्रर हो जाएगा। शिबली फराज ने कहा, इंसाफ दिया जाए, हमारे केसेस लगाए जाएं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत तबाह कर ली। ये लोग जाती फायदे और इख्तिदार के लिए मुल्की मफाद को कुर्बान कर रहे हैं। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का बानी PTI का दोबारा पॉलीग्राफिक और फोटोग्रामेटिक्स टेस्ट कराने का हुक्म। 9 जून को रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। बानी PTI के खिलाफ जिना हाउस जलाओ घेराव समेत 12 मुकदमात की समाअत ATC में हुई। DSP लीगल जावेद ने रिपोर्ट पेश की।
میرے فیصلے میں 39 لوگوں کو پی ٹی آئی کا ڈکلیئر کرکے نشستیں دینے کا کہا گیا تھا. کوئی فارمولا نہیں تھا کہ درمیان کا راستہ چنا جائے. میں نے ساری رات جاگ کر دستیاب ریکارڈ کا جائزہ لیا. ریکارڈ کے مطابق پارٹی سرٹیفکیٹ وابستگی کے خانے میں 39 لوگوں نے پی ٹی آئی لکھا تھا. مخصوص نشستوں کے کیس میں سپریم کورٹ کے جسٹس جمال منتقل کے ریمارکس. درخواست گزار کے وکیل مختوم علی خان نے دلائل میں کہا پی ٹی آئی اس کیس میں فریق نہیں تھی. معاونت کے لیے دوران سماعت متفرق درخواست کے ذریعے فریق بنی. جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین حامد رضا نے تو خود اپنی جماعت سے الیکشن نہیں لڑا. پی ٹی آئی تو فریق بھی نہیں تھی, پھر کیسے نشستیں دی جا سکتی ہیں؟ عالمی سطح پر سوشل میڈیا سمیت حساس ایپس کا 1 ارب 80 کروڑ ریکارڈ لیک ہونے کا انکشاف. لیک ریکارڈ میں تقریباً 18.5 کروڑ پاسورڈ شامل. نیشنل سائبر ایمرجنسی ریسپانس ٹیم نے ایڈوائزری جاری کر دی. صارفین کو فوری طور پر اکاؤنٹس کے پاسورڈ تبدیل کرنے کا مشورہ. حساس ایپس کے لیے دوہری تصدیق طریقہ کار اختیار کرنے کی تجویز. ایڈوائزری میں کہا گیا پاسورڈ کبھی ای میل یا غیر محفوظ فائل میں نہ رکھیں. بلوچستان میں بھارتی پراکسیز کی سہولت کاری بے نقاب. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بلوچستان میں بھارتی سپانسرڈ پراکسیز کی معاونت سے دہشت گرد کارروائیاں ہوتی ہیں. بھارتی خفیہ ایجنسیاں پراکسیز کو مالی معاونت فراہم کرتی ہیں, حملوں کی منصوبہ بندی کرتی ہیں, تربیت اور اسلحہ بھی دیتی ہیں. بھارتی حکومت کے ساتھ بھارتی میڈیا بھی دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتا ہے. پاکستان میں دہشت گرد حملوں کی خبر سب سے پہلے بھارتی میڈیا ہی دیتا ہے. وزیر اعظم نے بلال بن ثاقب کو معاون خصوصی برائے بلاک چین اور کرپٹو مقرر کر دیا. عہدہ وزیر مملکت کے مساوی ہوگا. اعلامیے میں کہا گیا بلال بن ثاقب 7 سے 9 ممالک میں کرپٹو کے حوالے سے اہم فیصلہ سازی میں شامل رہے. وہ پاکستان کرپٹو کونسل کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بھی ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کی ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے ساتھ معاہدے میں اہم کردار ادا کیا. بائنانس کے بانی کے ساتھ معاہدے میں بھی اہم کردار رہا. بلال بن ثاقب لندن اسکول آف اکنامکس سے تعلیم یافتہ. ڈیجیٹل کرنسی اور اثاثوں میں FATF کے فریم ورک کی تیاری میں بھی پیش ہیں. امریکہ اور حماس کا غزہ جنگ بندی معاہدے پر اتفاق. اسرائیل کا خون ریزی بند کرنے سے انکار. حماس اور امریکی خصوصی ایلچی اسٹیپٹکوف کے درمیان دوحہ میں 70 روزہ جنگ بندی پر اتفاق ہوا. مسودے میں فلسطینی قیدیوں کے بدلے اسرائیلی اسیران کی لاشیں دینا شامل. معاہدے پہلے دن سے غیر مشروط انسانی امداد کی ضمانت دے گا. صدر ٹرمپ معاہدے کے مسودے اور غزہ سے اسرائیلی فوج کے انخلاء کی ضمانت دیں گے. امریکی ایلچی نے مسودہ اسرائیلی حکومت کو بھیج دیا. ابتدائی رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے معاہدے پر اتفاق سے انکار کر دیا. اسپین کا اسرائیل پر پابندیاں لگانے کا مطالبہ. غزہ کی صورتحال پر اسپین میں یورپی اور عرب وزرائے خارجہ کا اہم اجلاس. اسپانوی وزیر خارجہ نے کہا یورپی یونین ہتھیاروں کی سپلائی سمیت اسرائیل سے ہر قسم کا تعاون معطل کر دے. کل سے 1 جون تک ملک بھر میں تیز بارش کی پیش گوئی. NDMA نے ایڈوائزری جاری کر دی. پنجاب میں آندھی جھکڑ طوفان اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں 29 مئی تک تیز بارش متوقع. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان. پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ. NDMA کی بارش کے دوران سفر سے گریز کی ہدایت. ویتنام کے دورے پر فرانسیسی صدر کو اہلیہ کی جانب سے تھپڑ مارے جانے کا دعویٰ. صدر میکرون کا طیارہ رن وے پر اترا تو دروازے پر کسی سے الجھتے نظر آئے. فرانسیسی صدر نے جہاز سے اترتے ہوئے اہلیہ کی جانب ہاتھ بڑھایا تو خاتون اول نے ہاتھ تھامنے کے بجائے نظر انداز کر دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے روشن مستقبل اور سہارا کارڈ کا آغاز کر دیا. 45 سال سے زائد عمر کی خواتین کو ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا. ابتدائی طور پر 15,000 بیواؤں کو اسکیم میں شامل کیا گیا. روشن مستقبل اسکیم میں 16 سال سے کم عمر بچوں کے تعلیمی اخراجات حکومت برداشت کرے گی.
ट्रॉलर माफिया फिर बलूचिस्तान के साहिल को लूट रहा है। महकमा फिशरीज के लोग कराची में बैठकर रिश्वत वसूल कर रहे हैं। मौलाना हिदायतुर रहमान का बलूचिस्तान असेंबली में तवज्जो दिलाओ नोटिस पर इजहार ख्याल। वजीर आला सरफराज बुगटी ने कहा ट्रॉलर माफिया के खिलाफ मौलाना हिदायतुर रहमान के साथ हो। सेक्रेटरी फिशरीज को ट्रॉलर माफिया के खिलाफ फौरी एक्शन लेने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सानिया खुजार के शहदा के लवाहिकीन के लिए 10-10 लाख और जख्मियों के लिए 5-5 लाख रुपए का ऐलान कर दिया। सरफराज बुगटी का कहना है दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाकर बुज़दिली का सबूत दिया। बलूचिस्तान के लोग अमन पसंद और मुहिब्बे वतन हैं। हम शहदा के मुकद्दस खून के कर्जदार हैं। मुट्ठी भर दहशतगर्दों को खाक में मिलाया जाएगा। बच्चों का कत्ल किसी भी जंग में जुर्म है। बलूचिस्तान असेंबली में सानिया खुजार के खिलाफ मुज़म्मती करारदाद मंजूर। मुल्क भर में इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज हो गया। मुहिम 1 जून तक जारी रहेगी। मकसद 5,54,00,000 बच्चों को मूजी मरज से महफूज बनाना है। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो ने ट्वीट में बताया 14 लाख से जायद फ्रंट लाइन वर्कर्स घर घर जाकर खतरे फैलाएंगे। कौमी मुहिम का हिस्सा बने और पोलियो से पाक मुस्तकबिल के लिए किरदार अदा करें। 53 करोड़ के बैंक फ्रॉड केस में अदाकारा नादिया हुसैन की अबूरी जमानत पर फैसला महफूज। वकील सफाई ने कहा नादिया हुसैन का केस में किरदार नहीं। बताया जा रहा है उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो मुल्जिम आतिफ खान की बीवी है। महंगाई में कमी लेकिन कुर्बानी के जानवर पहले से भी ज्यादा महंगे। कुर्बानी करें तो कैसे करें, शहरियों का शिकवा, व्यापारियों का रटा रटाया जुमला। पीछे से माल महंगा आ रहा है, हम क्या करें। आवाम को मनपसंद मगर सस्ते जानवर की तलाश। और मकालमों में जिंदगी भर देने वाले तलफ्फुज़ और तासुरात के माहिर बेहतरीन सदाकार और अदाकार तलत हुसैन को मद्दाहों से बिछड़े 1 बरस बीत गया। रेडियो, टीवी, थिएटर और फिल्म तलत हुसैन ने हर जगह सलाहियतों का लोहा मनवाया। फनी खिदमात पर सितारे इम्तियाज समेत मुतादिद अवार्ड्स अपने नाम किए।